अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम हुर्फ तहज्जी पढ़ेंगे। अलिफ, अलिफ से अनार, अलिफ से अनार। अलिफ मद्दा, अलिफ मद्दा से आम, अलिफ मद्दा से आम। बे, बे से बिल्ली, बे से बिल्ली। पे, पे से पेंसिल, पे से पेंसिल। ते, ते से तितली, ते से तितली। टे, टे से टोपी, टे से टोपी। से, से समर, जीम, जीम से जग, जीम से जग। चे, चे से चांद, चे से चांद। हे, हे से हलवा, हे से हलवा। खे, खे से खरगोश, खे से खरगोश। दाल, दाल से दवाई, दाल से दवाई। दाल, दाल से डब्बा, जाल,
زال سے ذخیرہ، زال سے ذخیرہ، رے، رے سے روٹی، ڑے، ڑے سے پہاڑ، ڑے سے پہاڑ، زے، زے سے زیبرا، زے سے زیبرا، زے، زے سے زالہ باری، زے سے زالہ باری، سین، سین سے سیب، سین سے سیب، شین، شین سے شیر، شین سے شیر، صاد، صاد سے صابن، صاد سے صابن، ضاد، ضاد سے ضعیف، ضاد سے ضعیف، تویں، تویں سے طوطا، تویں سے طوطا، زویں، زویں، زویں سے ظروف، زویں سے ظروف، عین، عین سے عینک، عین سے عینک، غین، غین سے غبارہ، غین سے غبارہ، فے، فے سے فٹ بال، فے سے فٹ بال، قاف، قاف سے قلم، قاف سے قلم، کاف، کاف سے کتاب، کاف سے
किताब। गाफ, गाफ से गाय, गाफ से गाय। लाम, लाम से लट्टू, लाम से लट्टू। मीम, मीम से मोर, मीम से मोर। नून, नून से नारियल, नून से नारियल। वाव, वाव से वर्क, वाव से वर्क। हे, हे से हाथी, हे से हाथी। छोटी ए बड़ी ए से यक्का, छोटी ए बड़ी ए से यक्का। प्यारे बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।